अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो, खुश हो? ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੀ ਕਹਾਣੀ ਸਫ਼ਰ ਵੀ ਕਰਨ ਦੇ ਜਨੂੰ ਤਾਂ ਪਰ ਰਸੋਈ ਸਹੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਨਾਬ ਅਲੀ ਅੱਜ ਕੱਲ ਵੱਡੀ ਖਬਰ ਅਹਿਮ ਖਬਰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਚੱਲ ਗਿਆ ਉਸੇ फैज़ हमीद साबिक लेफ्टिनेंट जनरल है उन्हें को 14 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुनाई है। 4 इल्ज़ामात हैं उन्होंने उत्ते। सब तो पहले जो इल्ज़ाम आ वो हा सियासत ज़ाहिर है बतौर फौजी और सियासतदान कर सकते सियासत के विच मुदाखलत जोड़ा है एक इल्ज़ाम। दूजा इल्ज़ाम उन्होंने यह आ कि उन्होंने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किए। तीजा इल्ज़ाम यह कि उन्होंने ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी की है। तो चौथा इल्ज़ाम यह कि उन्हें शहरों को नुकसान पहुँचाए। टॉप सिटी एक वाक़या तो याद हो सी इमरान खान के दौरे हुकूमत के टॉप सिटी एक इस्लामाबाद की हाउसिंग सोसाइटी है एयरपोर्ट के नेड़े उतना कोई रेड शेड थिया हा चाहता गया हा पूरी दी पूरी सोसाइटी अपने ना करावन की कोशिश की गई है मुवजना तौर के उत्ते इन्नी सारे मुद्दे मामले के उत्ते सज़ा थी गई है। लेकिन अहम गाल यह है जिन उत्ते हुण तजवीज़े तबसरे भी थींदे पैन तो गाल ही भी थींदे पैन वो ये कि इन्हां तो इलावा जिहड़ा कन्विक्ट है जिहड़ा मुजरिम है कुछ बे मामलात भी हैं जिन उत्ते कानूनी कार्रवाई जारी और सारी है उन्हें मनतकी अंजाम तक पहुँचाना ज़रूरी है। वो लोग याद पे 9 मई के वाक़यात हैं कि खान साहब ज़ाहिर है जो सियासी मुदाखलत के इल्ज़ाम सियासत के मुदाखलत के इल्ज़ाम के कोई ना कोई सियासी बंदे भी खान साहब अपना फैज़ हमीद के नाल हुसन खान साहब तो बिना पैन सारा अंगली ये इमरान खान साहब जोड़े पहले ही 90 मिलियन पाउंड केस के सज़ा भुगतने पैन 9 मई के केसिस भी उन्होंने लटकते खड़न तोशाखाना 2 केस की सज़ा भी हाली आमन बाकी है। तो ये सूरत हाल है कि हम ऊँ पासे वेंदा पे मामला ISPR के मुताबिक मुजरिम सियासी अनासर नाल मिली भगत नाल इश्तिआल अंगेज़ी ते अदम इस्तेहकाम पैदा करने के मामलात मुलविस हाँ तो इन्होंने मामलात को अलहदा तौर पर निपटाया वेंदा पे। भले खबर भी ज़ाहिर कशकोरी दी है कि उन्हें दी कस्टडी जी है हम अटियाला जेल हुकाम को मिल गई है वो कहीं सेफ हाउस रखते हैं उन्हें दायरे बे मुकदमात चलते पे हिसाब नाल। लेकिन चूँकि सज़ा थी है वाल उन्होंने अपील का हक भी हासिल है उन्होंने वकील हैं इशफाक उन्होंने यह आखना है कि वो अपील ऑफ कोर्ट वैसे आर्मी चीफ को पहले अपील करनी होती है उसके बाद पर इंडिया फोरम हाई कोर्ट का है सुप्रीम कोर्ट का है वो सारे फोरम मौजूद हैं तो ज़ाहिर है अपील वैसे पहले आर्मी चीफ को अपील करे उसके बाद बाकी जो रेमेडीज़ या फोरम बाकी हैं उत्थां वैसे 15 महीने तक ये अमल जारी रहेगा। जनाब अली मुजरिम को तमाम कानूनी हकूक फराहम किए गए उन्हें को अपनी मर्जी की दिफाई टीम तैनात करने का हक भी हासिल आ तो उन्होंने ये हक इस्तेमाल भी किए तो मुतलका फोरम से अपील तो कर ही सकते हैं। उन्हें अपील थी सी सारा कुछ सूरत हाल आसी ई सज़ा के उत्ते रद्द अमल आए सियासी जमातें ने और दिफाई तजज़ियाकारा ने भी खुशाइन करार दी। बिलावल भुट्टो के जो फैज़ हमीद को सज़ा पैगाम है जो आइंदा यो समय गलतियाँ न की वजन फैज़ हमीद अपने इख्तियारात का नाजायज़ इस्तेमाल किए सज़ा का फैसला तारीखी है मज़ीद तहकीकात अते ट्रायल बाकी है। बानी PTI इमरान खान मकाफात अमल तो गुजरते पैन अपने जराइम का जवाब देना पौंदा पे खान साहब को। इमरान खान ताकत के नशे दे विच जेलें सट्टन दी धमकियां देंदे हैं अपने सियासी मुखालिफिन को। नफरत अते इंतशार की सियासत को परवान चढ़ाए खान साहब हुण इन्हें लोगों को तौबा करनी चाहिए है। अहम गाल वज़ीर आज़म तुर्कमानिस्तान के दौरे पर चले गए 2 रोज़ा कलो के अशकाबाद पहुँचते उन्होंने शानदार इस्तकबाल भी किया।
بلاول بھٹو اج کل پنجاب کے دورے کے اتنے کل چنیوٹ ہیں چنیوٹ کے انہوں نے گل کی ای موقع کے اتنے مریم نواز آ کے جو بلاول بھٹو کا دورہ ہے پنجاب جڑا خوشائی دے میں انہیں کو ست بسم اللہ دیا جی آیا کو آدیا خوش آمدید آدیا پنجاب انہیں دا گھر ہے اتنا تو آپ کو ہمیشہ عزت مل سی مریم نواز نے آ کے تاری طرفوں چنگے تبصرے دی شکر گزار ہاں بلاول بھٹو واسطے نیک تمنائیں دا اظہار بھی کیتے مریم نواز شریف صاحبہ نے وزیر اعلیٰ پنجاب ہے وزیر دفاع دا کل ٹویٹ آیا فوری طور دے اتنے انہوں نے رات مختلف عوام سے گفتگو کی تھی انہوں نے کہ جو قوم کئی سال فیض حمید تے جنرل باجوہ دے رہائے ہوئے بیجیں دا جڑا فصل ہے پھل ہے وہ فصل دی تھی انہاں پھل ہو سی انہاں کھٹا کھاسی فیض حمید دے نال نال خواجہ آصف نے جنرل باجوہ دے بھی گفتگو کی تھی بہت سارے لوگ سوشل میڈیا تے ہوں یہ سوال بھی چاہتے پہن کہ آیا فیض حمید صاحب کو سزا تو مل گئی ہے وہ دوران ڈیوٹی اپنے عہدے تے راندے ہوئے ہیں بطور ڈی جی آئی ایس آئی اختیارات کا ناجائز استعمال بھی کیتے انہوں نے سیاست مداخلت بھی کی تھی ظاہر ہے انہوں نے شہریوں کو نقصان بھی پہنچائے بہت سارے معاملات ہو سن کیا انہیں دے جڑے اثاثے وثاثے ضبط تھی سن نہ تھی سن انہوں دے جڑے رینک ہیں انہوں دے جڑے مراعات ہیں وہ واپس تھی سن نہ تھی سن کیونکہ تحریری فیصلہ حالی واپس نہیں آیا پریس ریلیز آئی ایس پی آر نے جاری کی تھی انہیں صرف سزا دی گال ہے تو صرف یہ ہاں کہ جی 11 دسمبر کو انہوں کو سزا سنائی گئی ہے تو 15 مہینے ٹرائل چلتا رہ گئے تو انہیں کو مرضی دی قانونی ٹیم حاصل کرنے کا اختیار حاصل آ تو وہ ہن اپیل کا حق بھی استعمال کر سکتے ہیں باقی کوئی تفصیلات کوئی نہ ہیں بہت سارا گالی سوشل میڈیا تے سوالات تھی چاہتے پہن لوگ فیصل باؤٹا جڑا ہے اج کل بلکہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب رہ گئے سینیٹر بھی تو ہوں بنے ظاہر ہے کہیں جماعت نہ تعلق ہے نہیں پہلے پی ٹی آئی چاہتا تو ہوں انہوں نے آخیا جو فیض حمید اپنے ٹرائل عمران خان صاحب سمیت دوجے لوگوں کے خلاف گواہیاں دے پین ان سزا کوئی کمی واقع نہ تھی سی 14 سال سزا صرف ایک کیس تھی ہے 9 مئی دے کیس باقی ہیں باقی بھی کئی کیس ہیں انہوں نے بھی ٹرائل چلتا پہ 20 سزائیں بھی تھی سن انہیں یہ بھی آکھے جو 9 مئی ملوث پی ٹی آئی دے جتنے بھی لوگ ہیں وہ بھی نہ بچ سن ملک دشمن دا بیانیہ چلاون والے دی ہوں کوئی گنجائش کا نہیں چیتاونیاں لیندے بیٹھن باؤٹا صاحب تے دیکھو کیا صورتحال بن رہی ہے بہرحال یہ ہے راجدھانی کی کہانی راجدھانی دے وچ سزائیں بول گئے ٹرائل چلتے پین کوئی جیل چے تے کنہیں کوئی جیل بھیجن دے فیصلے سنائے ویندے پین یہ صورتحال باقی حال اویلا خیر خبراں تو ریسوں میرے تک کندے اجازت تو رب سونے دے حوالے ویندے درخواست یہ کرسا یہ ولاگ کو شیئر کر چھوڑا یوٹیوب تے دیکھو بھاویں فیس بک تے بھاویں ٹک ٹاک تے بھاویں ٹویٹر تے لازمی شیئر کیتا کرو رب سونے دے حوالے